दावे कुछ हकीकत कुछ। किसानों के लिए बुरी खबर, फाइनेंस बिल 2021 से 22 में ज़रूरी आलात को शेड्यूल 8 से निकाल दिया। ज़रूरी आलात पर सेल्स टैक्स 5% से बढ़ाकर 17% हो गया। गंदम थ्रेशर 60,000 इजाफे से 5.25 लाख रुपए का हो गया। चावल निकालने वाली मशीन की कीमत में 70,000 रुपए का इजाफा। बजट आवाम दोस्तों, महंगाई में इजाफा क्यों? फैसलाबाद की कपड़ा मार्केट में तकरीबन 40% कीमतें बढ़ा दी गई। 75 रुपए फी मीटर में मिलने वाला कपड़ा 3 सालों में 140 रुपए तक जा पहुंचा। 172 रुपए मीटर वाली कॉटन 235 की हो गई। महंगाई की वजह से कारोबार में मंदी, ताजिर भी परेशान। महंगाई हो चुकी है कि जो गरीब को एक सूट 2 सूट लेता था 300 के 600 के, वो इस वक्त ऑलमोस्ट डबल रेट हो गए हैं। आगे की जो पोजीशन है भाईजान, पहले से तकरीबन 20 से लेकर 30 रुपए पाउंड का इजाफा हो चुका है। इस इजाफे से महंगाई जाहिर है, वो महंगाई इतना फ़र्क पड़ेगा कि कपड़े में भी कम से कम 50 रुपए मीटर का फ़र्क पड़ चुका है। स्टेट बैंक ने कोरोना के बायस दी गई रकूम की मुफ्त इंटरबैंक ट्रांसफर की रियायत वापस ले लिया। बैंक अकाउंट से ट्रांसफर रकम करने पर 0.1% तक टैक्स देना होगा। फैसलाबाद रिंग रोड खाब बन गई। साबिका हुकूमत ने काम किया, ना मौजूदा हुकूमत ने ध्यान दिया। बजट में कोई हिस्सा न मिला। फिजिबिलिटी बनी, सड़क न बनी। वादे दावे सिर्फ लारे रह गए। सड़कों पर रश, ट्रैफिक का दबाव, मुसाफिरों की ख्वारी जूं की तूं। जंग में कोरोना वैक्सीन खत्म। सेंटर्स पर आने वाले शहरी वैक्सीन लगवाए बगैर वापस जाने पर मजबूर। महकमा सेहत की भर्तियां कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर को सफाई के नाम पर बंद कर दिया। आर्जी बंदिश का नोटिस आवेजा। डायरेक्टर हेल्थ ने 29 जून को सफाई के अहकाम जारी किए थे। कोरोना के फैलाव में मुसलसल कमी। डिवीजन में 18 मरीज रिपोर्ट। फैसलाबाद में मजीद 16 केसेस। 24 घंटों में तनासुब 2% रहा। जंग ओटोवा में एक मरीज रिपोर्ट हुआ। चिन्यूट में कोई नया केस सामने न आया। DHQ अस्पताल जंग की सीटी स्कैन मशीन फिर जवाब देगी। मशीन 4 रोज कबल 1,40,00,000 की मालियत से मरम्मत की गई थी। अस्पताल इंतजामिया ने कम वोल्टेज को मशीनरी की खराबी की बड़ी वजह करार दे दिया। मैट्रिक और इंटरमीडिएट के इम्तिहानात की डेटशीट जारी कर दी गई। 12वीं का पहला पेपर 10 जुलाई और दहम का 29 जुलाई को होगा। 11वीं के 12 अगस्त और नहम के इम्तिहानात 28 अगस्त से शुरू होंगे। पहले ग्रुप का वक्त 8:30 और दूसरे ग्रुप का 1:30 बजे होगा। FDA ने 4 गैर कानूनी रिहायशी कॉलोनीज को सील कर दिया। इब्राहिम वैली, इजाफी आबादी, अहमद नगर, बोलेवाल टाउन और यूनिवर्सल टाउन शामिल। यूटिलिटी सर्विसेज बंद। महकमा रेवेन्यू को रजिस्ट्रियां रोकने की हिदायत जारी कर दी। चिन्योट के मोहल्ला नूरबाला का स्लॉटर हाउस तवज्जो का मुंतज़िर। 3 बरस से खाली इमारत जराइम पेशा अफराद की अमाशा बनने लगी। मकीनों के हुकाम से नोटिस लेनी और इमारत सरकारी डिस्पेंसरी में बदलने की अपील। ट्रेनों के डिरेल होने के वाकयात से भी महकमा रेलवे ने सबक न सीखा। फैसलाबाद में रसाले वाला रेलवे ट्रैक के बेशतर नट बोल्ट ही गायब हो गए। महकमा मरम्मती काम में मुबैना सुस्ती बरतने लगा। फैसलाबाद में हुकूमती नुमाइंदगान का अनोखा कारनामा। 5 नंबर स्टॉप रोड पर पत्थर डलवा दिया। इब्तिदाई तख्ती भी लगाई मगर तामीराती काम नामुकम्मल। सड़क पर उड़ती धूल शहरियों और दुकानदारों के लिए अजियत का बायस। शहरियों का कहना है कि सड़क पर लुक नहीं डाली गई, गाड़ियां खराब हो रही हैं। इंडस्ट्रियल स्पोर्ट पैकेज में 30 जून 2022 तक तोसी की मंजूरी। नापरा ने इंडस्ट्रियल स्पोर्ट पैकेज की मुद्दत में तोसी का फैसला जारी कर दिया। वफाकी हुकूमत ने सनती सार्फिन के लिए पैकेज का ऐलान किया था। पैकेज के तहत बिजली टैरिफ 12.96 से कम करके 8 रुपए फी यूनिट किया गया था।
محکمہ اسپیشل ایجوکیشن میں مبینہ طور پر سیاسی مداخلت، گریڈ 19 کی سیٹ پر 17 گریڈ کا سینئر لیکچرار تعینات۔ جنگ میں پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ کو کئی سال بعد بھی دفتر الاٹ نہ ہو سکا۔ متعدد ترقیاتی بجٹ میں رقوم مختص کی گئی۔ اگلے مالی سال میں بھی 3 کروڑ روپے مختص کرنے کی تجویز پیش کر دی گئی۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی جانب سے ملازمت پیشہ افراد کے لیے ٹیکس شیڈول جاری کر دیا۔ 6 لاکھ روپے تک سالانہ تنخواہ پر کوئی ٹیکس نہیں لگے گا۔ 6 لاکھ سے 7.5 کروڑ روپے سالانہ آمدن پر 5 سے 35% تک انکم ٹیکس لاگو ہوگا۔ تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال چکچھمرا میں فیول اور لوکل پرچیز کی ادویات میں کھوٹ برد کا انکشاف۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر، ڈرگ کنٹرولر اور ڈپٹی ڈسٹرکٹ اکاؤنٹ آفیسر پر مشتمل انکوائری کمیٹی قائم کر دی گئی۔ فیصل آباد کے لیگی ایم پی صفدر شاکر کی قرارداد رنگ لے آئی۔ حلقہ پی پی 104 میں سڑک بنے گی، ہائی وے نے منظوری دے دی۔ 3 کروڑ کی لاگت سے 7 کلومیٹر سڑک تعمیر کی جائے گی، ٹینڈرنگ کا عمل جاری۔ ریاض فتح کی جانب سے کمالیہ کے سیلاب متاثرین میں امدادی چیک تقسیم کیے گئے۔ بولے مشکل گھڑی میں حکومت نے کسانوں کا ساتھ دیا، ترجیحی بنیادوں پر حفاظتی بند باندھا جا رہا ہے۔ کا سٹیزن پورٹل پر اجلاس، شہریوں کی درج شکایات پر تبادلہ خیال۔ شہر بھر سے 13,331 شکایات درج کی گئی۔ ضلعی نے 12,790 شکایات کو نمٹا دیا۔ افسران اپنے علاقوں کی رپورٹ پیش کریں گے۔ ثانویہ والا اسسٹنٹ کمشنر آفس میں ہلال احمر کی جانب سے ڈاکٹرز کے لیے حفاظتی کٹس، ماسک اور دیگر سامان عطیہ کیا گیا۔ اے سی نعمان علی سمیت دیگر کی شرکت۔ اے سی کمالیہ عرفان ہنجرا کی سینیٹری ملازمین کے اعزاز میں تقریب، ملازمین کی حوصلہ افزائی کی گئی۔ ریجن فیصل آباد سمیت 10 ڈی ایس پیز کے تقرر اور تبادلے۔ ڈی ایس پی عبدالستار انویسٹیگیشن فیصل آباد، جبکہ ڈی ایس پی آرگنائزڈ کرائم اور آصف علی شاہ کو ٹوبہ تعینات کر دیا، نوٹیفیکیشن جاری۔ مشیر کامرس رزاق داؤد کی جانب سے ایکسپورٹ انڈسٹری کے لیے بڑی خوشخبری، جون میں 10 ارب ڈی ایل ٹی ایل کی شکل میں جاری کرنے کی یقین دہانی کروا دی۔ بجٹ منظوری سے قبل ریفنڈ میں مختص رقم 20 سے 50 ارب تک جانے کی نوید سنا دی۔ آل پاکستان بیڈ شیٹس اینڈ اپہولسٹری ایسوسی ایشن کی پریس کانفرنس رنگ لے آئی۔ تھریش ہولڈ بڑھانے کا مطالبہ تسلیم۔ کمرشل کے بعد مینوفیکچرر ایکسپورٹر کے لیے بھی تھریش ہولڈ 12 سے بڑھا کر 15% کر دیا، جبکہ فیصل آباد ٹو چنیوٹ کا سرگودا روڈ فل پورٹ تیار کروائی جائے گی۔ مرکزی کلوتھ بورڈ اور انجمن تاجران الائڈ گروپ کا مطالبہ۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی سابق ایم پی زبیدہ ملک کی نماز جنازہ فیصل آباد میں ادا کر دی گئی۔ پیپلز پارٹی کے سٹی صدر رانا نعیم دستگیر، صدر ٹریڈرز سیل آفتاب بٹ اور جہانگیر قاسم سمیت دیگر کی شرکت۔ روگیٹ کا امتحان دینے والے قانون کے طلبہ کے لیے پنجاب بار کونسل کی کوششیں رنگ لے آئی۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن نے امتحانات میں 10 نمبر اضافی دینے کا فیصلہ کر لیا۔ مئی میں امتحان دینے والوں کا رزلٹ اضافی نمبرز کے ساتھ جاری ہوگا۔ فیصل آباد میں لائل پور میوزیم کا سیاحت کو فروغ دینے کے لیے اقدام۔ تحریک آزادی کے ہیرو بھگت سنگھ کے گھر میں ان کی والدہ کے استعمال کی جانے والی اشیاء کا اضافہ کر دیا۔ پیڑھی، دودھ کا برتن اور پرانی کھڑکیاں نمائش کے لیے لگا دی گئی۔ دیکھنے میں چھوٹے، کیلوریز، کیلشیم اور آئرن سے بھرپور، کینسر، دل کے امراض اور آنکھوں کے مسائل میں مفید۔ سمندری میں مزیدار رس بھرے انگور پک کر تیار، 6 مختلف اقسام کے انگور توجہ کے مرکز۔
वुमेन फ्लाइंग टेनिस चैंपियनशिप का कैंप लगा दिया गया। चैंपियनशिप कल डिशकोट में खेली जाएगी। डिवीजन फैसलाबाद की कुड़ियां पंजा आजमाई को तैयार।